बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो बेल के आइकॉन को ज़रूर क्लिक कीजिए। आइए सुनते हैं आज की सच्ची खौफनाक कहानी। रुको भाई, यहीं पर उतरना है, वो बीच सड़क पर रिक्शे वाले को मुखातिब करते हुए बोली थी। मगर बाजी, अभी तो आपकी मंजिल दूर है, फिर क्यों रिक्शा रुकवा रही हैं? रिक्शे वाला हैरत से बोला, बस भाई हमें यहीं उतार दें। वो बेताबी से बोली थी, क्या हुआ है सलमा तुम्हें? हमें तो आगे जाना है, यहाँ कहाँ उतर रही हो? रानिया जो अब तक खामोश थी मुंह बनाते हुए बोली, बस तुम उतरो, मैं फिर बताती हूँ। उसने उसे तकरीबन खींचते हुए कहा, अच्छा बाबा उतर रही हूँ, गिराओ तो नहीं? रानिया ने चिल्लाते हुए कहा, उफ खुदाया, कसम से सलमा तुम एकदम पागल हो। सिर्फ उस बूढ़े बरगद के दरख्त की खातिर तुम यहाँ उतरी हो? वाकई लोग ठीक कहते हैं, तुम्हारी ऊपर की मंजिल यकीनन खाली है। रानिया ने सलमा को बड़ी गहरी दिलचस्पी से बरगद के दरख्त को देखते हुए कहा, जबकि सलमा महवियत से दरख्त में खोई हुई थी। तुम्हें क्या पता इस दरख्त में क्या है? मैं तो इसे देखकर खो सी जाती हूँ। देखो, इसकी घनी लंबी शाखें बिल्कुल किसी हसीना के लंबे बालों की तरह एतराफ में फैली हुई हैं। इसकी खुरदरी छाल में अजीब सा गुदाज है। इसकी कशिश मुझे अपनी तरफ खींचती है। खुदा के लिए बस करो सलमा, तुम तो यूं इस फजूल दरख्त के शान में कसीदे पढ़ रही हो जैसे ये दरख्त ना हो तुम्हारा महबूब हो। वाकई एक नहीं, ऊपर की सारी मंजिलें खाली हैं तुम्हारी। कर लिया ना दीदार, अब चलो देर हो रही है, वो गुस्से से कहती हुई बोली। रानी सहन में लगे नल पर धड़ाधड़ कपड़े धोने में मसरूफ़ थी। उफ खुदाया, कितनी बार इनसे कहा है वॉशिंग मशीन ला दे, मगर मजाल है जो कान पर जूं रेंगती हो। हाथ से कपड़े धो धोकर मैं आधी रह गई हूँ, मगर इन्हें क्या? वो कपड़े तार पर फैलाते हुए बुड़बुड़ा रही थी। अरे रानी आपी, क्या हुआ? किस पर गुस्सा निकाल रही हो? दरवाज़ा भी खुला छोड़ रखा है। मुन्ना बाहर गली में खेल रहा है, कुछ होश करें, आजकल हालात नाजुक हैं। सलमा घर में दाखिल होते हुए कहने लगी। रानी उसकी खालाजाद बहन थी। क्या होश करूं, मैं तो हलकान हो गई हूँ। सुबह से अली को तेज़ बुखार है, उसे हॉस्पिटल लेकर जाना है। दुआ के स्कूल से आने का वक्त हो रहा है। दानियाल भी लंच घर पर ही करते हैं। अब तुम बताओ, मैं अकेली और 100 काम। मैं तो उलझ कर रह गई हूँ। अगर पता होता ना कि शादी के बाद ज़िंदगी जंजाल बन जाएगी तो कभी शादी न करती। नाजुक अंदाम रानी अपने दुखड़े सुना रही थी। अरे अरे रानी आपी, ऐसा नहीं कहते, हालात सदा एक जैसे थोड़ी रहते हैं, क्यों परेशान होती हो? अच्छा छोड़े इन बातों को, आप अली को लेकर हॉस्पिटल जाएं, घर के सारे काम मैं देख लूँगी। शुक्रिया चंदा, तुम कितनी अच्छी हो, हमेशा मेरे काम आती हो। अच्छा ये बताओ कैसे आना हुआ? वो आपी, मैं यहाँ रानिया के पास आ रही थी तो अम्मी ने कहा रानी से कहना शाम को हमारे घर कुछ ज़रूरी काम है। हाँ हाँ याद आया। अच्छा खाला ने जो काम ज़िम्मे लगाया है उसका अंदाज़ा तो है ना तुम्हें? वो मायने खेज़ अंदाज में बोली। हाँ जानती हूँ, मुझे ठिकाने लगाने की प्लानिंग हो रही है। चुपके चुपके सलमा ने हंसते हुए कहा। रानी वापस आई तो मारे हैरत के गुमसुम सी खड़ी रह गई। उसे बमुश्किल 20 मिनट ही हुए थे। डॉक्टर ना मिलने की सूरत में वो यूं ही उल्टे कदमों वापस आ गई। उसे देखकर उसे शदीद ताज्जुब हुआ कि पूरा घर चमचम कर रहा था। सारे धुले कपड़े तार पर फैले हुए थे और कटी हुई तरकारी पककर तैयार थी। सिंक के गंदे बर्तन साफ़ सुथरी हालत में अपनी जगह जगमग कर रहे थे। ये तमाम काम सिर्फ 20 मिनट में हो गए। रानिया को सख्त हैरत हो रही थी। ये क्या मौजरा है सलमा, मुझे गए हुए भी थोड़ी ही देर हो गई थी, तुमने सारे काम निपटा लिए, वो भी इतनी जल्दी? बस देख लो आपी, आपको तो पता है मैं सारे काम चुटकी बजाते हुए करती हूँ, वो खिलखिलाते हुए बोली, जबकि रानी किसी सोच में पड़ गई थी। सलमा के हवाले से रिश्तेदारों में बहुत अजीबोगरीब बातें फैली हुई थीं। कुछ रिश्तेदारों का कहना था कि सलमा के काबू में ग़ुलाम जिन हैं जो उसके घर का सारा काम पल भर में कर देते हैं, जबकि दूसरी तरफ कुछ लोगों का कहना था कि सलमा पर कोई जिन आशिक है जो उसकी मोहब्बत में उसके सारे काम करता है। बहुत सी बातें रिश्तेदारों में फैली हुई थीं जो अब इसके दिमाग में गर्दिश कर रही थीं। कुछ तो सदाकत थी इन बातों में। क्या सोच रही हैं आपी? सलमा ने उसे पुकारा। कुछ नहीं, बस यूं ही, उसने बात टालना चाही थी। अगले दिन की बात है, वो अपनी खाला के पास बैठी बातें कर रही थी।
خالہ جان، سلمہ کے لیے میں بہت پریشان ہوں۔ آپ ٹھیک کہتی ہیں، لوگ طرح طرح کی باتیں کرنے لگے ہیں۔ سچ کہوں تو میں خود بھی اس کے بارے میں شک میں پڑی ہوئی ہوں۔ آپ کو پتہ ہے، کل اس نے میرے ڈرائنگ روم کے بھاری بھرکم صوفے اکیلے کھسکا لیے۔ میں تو حیران رہ گئی۔ اس کو کسی مولوی وغیرہ کے پاس لے جانا چاہیے خالہ۔ آخر کو لڑکیوں کے 100 مسئلے ہیں، کل کو شادی بیاہ کی بات ہوگی تو ہم کیا کریں گے؟ ایسی لڑکیوں سے بھلا کون شادی رچاتا ہے؟ لوگ تو ایسی لڑکیوں سے دور بھاگتے ہیں۔ رانی اپنی خالہ کو سمجھاتے ہوئے کہہ رہی تھی، وہ تو ٹھیک ہے، مگر وہ تو کسی کے پاس جانے کو تیار ہی نہیں ہوتی۔ اس کے ابو کے انتقال کو بھی 2 سال گزر گئے۔ میں اکیلی جان کب تک اسے گھر بٹھا کر رکھوں گی؟ میں چاہتی ہوں جلد سے جلد اپنے گھر کی ہو جائے، مگر خدا جانے کیا بات ہے، اتنی خوبصورت ہونے کے باوجود کوئی اس کا ہاتھ مانگنے کو تیار نہیں۔ جو بھی اس کے رشتے کی بات کرتا ہے کچھ دن بعد اپنے آپ ہی مکر جاتا ہے۔ پتہ نہیں یہ کیا معجزہ ہے، خدا جانے میری بیٹی کا کیا بنے گا۔ سلمہ کی ماں یہ کہتے ہوئے رونے لگیں۔ بس اماں، میں نے کہہ دیا ہے نا، شادی کروں گا تو صرف سلمہ سے، آخر کمی کیا ہے اس میں؟ عامر نے حتمی لہجے میں کہا۔ ارے لڑکے، کیا باولا ہو گیا ہے؟ عامر کی ماں بولی تھی۔ مانا کہ لڑکی کی شکل و صورت اچھی ہے، سیرت اچھی ہے، گھر کے کام کاج جانتی ہے، مگر تو نہیں جانتا اس پر جنات عاشق ہیں۔ نہ بابا نہ، میں تو کبھی تیری شادی ایسی لڑکی سے نہ کروں جس کے ساتھ جن ہوں۔ وہ کانوں کو ہاتھ لگاتے ہوئے بولی۔ اماں، تم بھی کیسی باتیں کرتی ہو؟ کون کہتا ہے کہ اس پر جنات ہیں؟ اس نے جھلاتے ہوئے کہا۔ کہنا کس نے ہے؟ رانیہ سے پوچھ لو، پورا خاندان سلمہ کے قصوں سے واقف ہے، ایک تمہیں کو کچھ نظر نہیں آتا؟ اچھا نامی، اگر ایسی بات ہے بھی تو میں اس کا علاج بھی تو کروا سکتا ہوں۔ میں خود کسی عامل سے بات کروں گا، اول تو مجھے ان باتوں پر یقین نہیں۔ عامر کے لہجے سے لگتا تھا کہ وہ کسی بھی قیمت پر سلمہ سے دستبردار ہونے کو تیار نہیں۔ ماں اسے مسلسل سمجھا رہی تھی، دیکھو بیٹے، یہ کام اتنا آسان نہیں، جان جوکھوں کا کھیل ہے، میں تمہیں اس کی اجازت نہیں دے سکتی۔ ماں اسے مسلسل سمجھا رہی تھی، اس رشتے سے روک رہی تھی، مگر عامر کو اپنی ماں کی بات پر یقین ہی کہاں تھا۔ وہ ناراضگی سے کمرے سے نکل گیا۔ بابا جی، میں بہت سوں کو لے کر آپ کے پاس آیا ہوں، بہت سوں کو آزما چکا ہوں، مگر سب بے سود رہا۔ میرا یقین ڈگمگا کر رہ گیا ہے۔ آپ سے پہلے میں جس بھی در پر گیا، وہاں وقت اور پیسے کے ضیاع کے باوجود بھی میرا کام نہیں ہو سکا۔ بالآخر عامر اپنی محبوبہ کے علاج کے لیے تیار ہو گیا تھا، تبھی وہ ہر وقت کسی نہ کسی عامل کے چکر میں پڑا رہتا تاکہ اس کی سلمہ کا کامیاب علاج ہو سکے اور وہ اس کے ساتھ زندگی گزار سکے۔ عامل کہنے لگا، تو مجھے 5000 روپے اور اس لڑکی کی قمیض مجھے لا کر دے۔ ایک ایسا عمل کروں گا کہ وہ جن کبھی تیری لڑکی کے پاس نہیں آئے گا، اور یہ پیسہ ہم اپنے لیے نہیں لیتے، بلکہ یہ اس مشکل عمل کے اخراجات ہیں۔ عامر نے اپنے مخصوص انداز میں کہا۔ عامر مشینی انداز میں سر ہلاتا رہا، پھر اس نے فوراً ہی 5000 روپے عامر بابا کی ہتھیلی پر رکھ دیے۔ 2 دن کے بعد جب عامر بابا جی کے در پر مطلوبہ سامان لے کر گیا تو یہ دیکھ کر اس کے اوزان ہی خطا ہو گئے کہ نہ صرف بابا بلکہ ان کی کٹیا بھی وہاں سے غائب تھی۔ پتہ کرنے پر اسے اتنا معلوم ہو سکا کہ بابا جی کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی تھی اور وہ وجہ بتائے بغیر کہیں کوچ کر گئے۔ اس دن وہ ایک اور بڑے عامل کو سلمہ کے پاس لے کر گیا، جسے دیکھتے ہی سلمہ آپے سے باہر ہو گئی تھی۔ عامل اس کا علاج تو کیا کرتا، خود اس کی جان کے لالے پڑ گئے۔ سلمہ کے جن نے اس کی وہ درگت بنائی کہ عامل کو بھاگتے ہی بن پڑی۔ اس کے جانے کے بعد سلمہ نے عامر کو غصے سے گھورتے ہوئے کہا، دیکھو عامر، میرے معاملے میں نہ پڑو، تم میرا خیال دل سے نکال دو۔ میں جانتی ہوں تم بہت اچھے انسان ہو، مگر مجھے سمجھنے کی کوشش کرو، میں تم سے شادی نہیں کر سکتی۔ تمہاری منزل کچھ اور ہے، میری منزل کچھ اور ہے۔ مگر عامر تو سلمہ کو دل و جان سے چاہتا تھا۔ وہ اس کی باتوں کو نظر انداز کرتے ہوئے ایک کے بعد ایک اور عامل کو لاتا رہا، مگر سبھی عامل اپنے مشن میں ناکام ہو جاتے، کوئی فائدہ نہیں ہوتا تھا۔ اور پھر ایک روز رانیہ یہاں تک کہانی سنا کر خاموش ہو گئی۔ پھر کیا ہوا؟ میں نے بے چینی سے پوچھا۔ پھر میرا بھائی عامر سلمہ کو ٹھیک کرتے کرتے خود پاگل ہو گیا، جیسا کہ تم دیکھ رہی ہو۔
मैं कराची मेंटल हॉस्पिटल की नर्स हूँ। रानिया मेरी क्लास फेलो और दोस्त थी जिससे मेरी मुलाकात आज अचानक हुई। वो अपने पागल भाई के इलाज के सिलसिले में आई हुई थी और अपने भाई के पागल होने की कहानी सुना रही थी। रानिया, आखिर क्या वजह थी? कोई भी आमिल उस दिन से सलमा की जान क्यों नहीं छुड़ा सका? मैंने अपने जहन में कुलबुलाता हुआ सवाल उसके सामने रख दिया, क्योंकि मैं जानती थी कि इस तरह के मामलात में मौलवी हजरात अक्सर लड़कियों के मसले हल कर दिया करते हैं। रानिया कहने लगी कि सलमा का जिन से छुटकारा मुमकिन ही नहीं था। रानिया का लहजा अजीब था, मगर क्यों मुमकिन नहीं था? मैंने उलझन में पूछा। क्योंकि उसमें कोई जिन नहीं था, वो खुद जिनजादी थी। क्या मतलब? मारे हैरत के मेरी चीख निकल गई। हाँ हुरिया, जिस बरगद के दरख्त की वो दीवानी थी ना, वही उसका और उसके ख़ानदान का बसेरा था। ये तमाम बातें एक निहायत पहुँचे हुए बुज़ुर्ग ने आमिर को बताई थीं, मगर उसने इन पर यकीन करने की बजाय आमिलों के चक्कर लगाने शुरू कर दिए। नतीजतन वो खुद पागल हो गया था। दरअसल बहुत साल पहले बचपन में सलमा उसके वालिदैन कार में जा रहे थे तो इस दरख्त के पास एक हादसे में सलमा फौत हो गई। वो नेक और हमदर्द जिन्नात जो इस दरख्त पर आबाद थे, इन्होंने अपनी बेटी को सलमा की जगह दे दी ताकि इसके वालिदैन दुखी ना हों। तब वो सलमा बनकर आंटी और अंकल के पास रह रही थी। ताहम अपनी हकीकत आश्कार होते ही वो वापस अपनी दुनिया में चली गई। मैं हैरत से उसकी बातें सुन रही थी। रानिया ने बताया कि सलमा की सारी गैर मामूली ताकतें और उसके ऐसे अजीबो-गरीब मौजज़ात सभी जिन्नात की ताकत से वाबस्ता थे, लेकिन हम लोग उसे समझ नहीं पाए। उसे आमिर से रिश्ते पर मजबूर करने लगे, तभी वो अपनी दुनिया में लौट कर चली गई। हस्पताल से वापसी पर जब मैं बरगद के उस दरख्त के पास से गुजरी तो मुझे एक नामानूस सी खुशबू अपने अतराफ में फैली हुई महसूस हुई और मैं सोच रही थी, वाकई दुनिया इसरार से भरी हुई है, जहाँ हर लम्हे अकल को दंग कर देने वाले वाक़यात ज़हूर पज़ीर होते रहते हैं। इस कहानी को सुनते हुए आपको कैसा लगा और इस कहानी के बारे में आपका क्या ख्याल है? हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा।